ध्रुव राठी की बहुत सारी वीडियोस मैंने देखी, लेकिन इस वीडियो में ये साहब मात खा गए। और मैं तो बड़ा समझदार समझता था, मैं समझता था कि जो इतना ज़्यादा साइंस जिसके भेजे के अंदर घुसा हुआ हो और इतनी ज़्यादा जो बंदा महारत रखता हो और एक एक चीज़ को, एक एक आर्टिकल को बड़ा डीपली समझता और पढ़ता होगा, तो वो बंदा इतनी बेवकूफ़ाना बात नहीं कर सकता। लेकिन एक वीडियो मैंने देखी ना, तो बहुत ही अजीब वीडियो है और उसके ज़रिए, उस मैसेज के ज़रिए जो ये कहना चाह रहे हैं ना, तो मुझे बड़ा दुख भी हुआ, बड़ा अफसोस भी हुआ। हालांकि जो हिस्ट्री को लेकर इनकी जो वीडियोस हैं बहुत ही इल्म वाली और बहुत ही नॉलेज वाली वीडियोस होती हैं, जिनको देखकर हर इंसान हिस्ट्री का मुआयना कर पाता है, उसको समझ पाता है और उससे आगाह हो पाता है। तो सबसे पहले जो इन्होंने मात खाई है ना जहां पर, वो इनकी बात को सुनिए और दावा क्या कर रहे हैं। देखो, अल्लाह तबारक व तआला को समझने के लिए जरूरी नहीं है कि आप कुरान पढ़ें तो ही अल्लाह को समझ सकते हैं, बल्कि कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, इन्न फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ि वख्तिलाफ़िल लैली वन नहार। अल्लाह फरमाता है, मैंने ज़मीन और आसमान को बनाया, दिन और रात के निज़ाम को बनाया। क्यों बनाया? इन्न फी ज़ालिका लायातिन लिक़ौमिन याक़िलून, कि अक्ल वालों के लिए इसमें निशानियां हैं। अगर आप कुरान नहीं पढ़ सकते, टेक्नोलॉजी का कोई माहिर है, वो बंदा तमाम चीजें देख रहा है, दिन और रात को देख रहा है, वो ये देख रहा है कि जमीन आसमान चांद सूरज को देख रहा है। फिर इन तमाम चीज़ों के बावजूद, साइंस से इतना गहरा रिश्ता होने के बावजूद, अगर कोई इंसान इतनी बेवकूफ़ाना बातें करे तो बड़ा अजीब सा लगता है। सबसे पहले ध्रुव राठी की इस वीडियो को आप लोग देखें, इस क्लिप को देखें कि इस क्लिप में इनका दावा क्या है, ये कहना क्या चाह रहे हैं। सबसे पहले आप इनकी बात को सुने। पड़ रहा है ये वाला सवाल बहुत ही ज्यादा लाइक्ड है, 2000 से ज्यादा लोगों ने लाइक किया है। डू यू बिलीव इन गॉड? इफ यस, देन इज इट फॉर्मलेस और नॉट? डू यू बिलीव इन एनी रिलीजन? इसका जवाब भी बड़ा सीधा है, नहीं। मेरी राय में जितना भी कुछ मैंने सीखा है दुनिया के बारे में, हमारी प्लैनेट की हिस्ट्री के बारे में, एवोल्यूशन के बारे में, ये सारी चीज़ों को समझकर मैंने जो अंडरस्टैंडिंग डेवलप करी है, मेरी राय में कोई भगवान, कोई अल्लाह, कोई गॉड एग्जिस्ट नहीं करता। लेकिन एट द सेम टाइम मैं मानता हूं कि ये सवाल काफ़ी डिबेटेबल है, इस पर बहुत लंबी चर्चा करी जा सकती है और जो लोग, दूसरा ओपिनियन है जिन लोगों का, उनके ओपिनियन की मैं रिस्पेक्ट करता हूं। अगर आप में से किसी को लगता है कि गॉड एग्जिस्ट करते हैं तो मैं उस बात का रिस्पेक्ट करता हूं, क्योंकि ये कोई ऐसा सवाल नहीं है जो बड़ी आसानी से आंसर किया जा सके। साथ ही साथ मैं ये भी कहना चाहूंगा कि मैं दुनिया के सभी धर्मों का आदर भी करता हूं और उनकी इंपॉर्टेंस भी समझता हूं। तो इनका दावा यह है कि कोई अल्लाह मैं नहीं मानता हूं और जो लोग अल्लाह को मानते हैं मैं उनकी भी रिस्पेक्ट करता हूं, जो भगवान को मानते हैं हम उनकी भी रिस्पेक्ट करते हैं, जो लोग और किसी को मानते हैं, पूछते हैं, हम उनकी भी रिस्पेक्ट करते हैं। लेकिन इन्होंने अपनी राय पेश की है, उसमें ये कह रहे हैं कि कोई खुदा नहीं है, मैं किसी खुदा को नहीं जानता हूं, मैं किसी खुदा को नहीं मानता हूं। और ये अपनी एक वीडियो में ये भी बता रहे हैं कि दुनिया वजूद में कैसे आई, दुनिया बनी कैसे। अब आप ये देखो कि जो दुनिया बनी है ये खुद अपडेट दे रहे हैं और खुद बता रहे हैं कि बिग बैंग जो है वो एक आग का गोला था और जैसे ही वो फटा ना, ये पूरी दुनिया बन गई। मौजूद थी, लेकिन मोस्टली हाइड्रोजन और हीलियम सबसे ज्यादा मात्रा में पाई जाती है। ये बादल शांति से करोड़ों अरबों सालों से अंतरिक्ष के अंधेरे में घूम रहा था कि अचानक से एक दिन एक बड़ा धमाका होता है। तो मेरा एक चैलेंज है और वो चैलेंज ये है कि ध्रुव राठी की बहुत सारी वीडियोस YouTube पर अपलोड हैं, उसमें बहुत सारे आर्टिकल उन्होंने दिखाए हैं, लेकिन क्या कोई ऐसा आर्टिकल उनकी वीडियो में है जो उन्होंने या उनके एडिटर ने लगाया नहीं बल्कि खुद ब खुद लग गया? आप कहेंगे नहीं। हम कहेंगे कि आप ये बताएं कि आप मान सकते हैं कि बगैर उड़ाए कोई जहाज उड़ सकता हो? वो कहेंगे नहीं। हम कहेंगे कि आप कभी ऐसा हो सकता है कि बगैर वीडियो शूट किए वीडियो शूट हो जाए? वो कहेंगे नहीं। आप किसी जंगल में ऊंट की मींगनी देखें, लेड़ी देखें और कहें कि यहाँ ऊंट कभी नहीं आया, तो आप मानेंगे? आप कहेंगे ऐसा हो ही नहीं सकता, ऊंट नहीं आया तो मींगनी कैसे आ सकती है? आप किसी जंगल में किसी मकान को बना हुआ देखें, किसी इमारत को बना हुआ देखें और आप दावा करें कि भाई यहाँ पर कोई मिस्त्री नहीं आया, कोई मजदूर नहीं आया, तो आप मानेंगे? आप कहेंगे नहीं भाई ऐसा कभी नहीं हो सकता। हालांकि जो आप मोबाइल चला रहे हैं, जो आपके हाथ में मोबाइल है, हम ये कहें कि मोबाइल किसी ने नहीं बनाया, ये अपने आप बन गया, आप मानेंगे? आप कहेंगे ऐसा नहीं हो सकता, ये मोबाइल अपने आप नहीं बन सकता, बल्कि इसको किसी ने बनाया है, किसी ना किसी ने तो इसको बनाया है। तो जब ये छोटे छोटे काम अपने आप नहीं हो सकते, तो ध्रुव राठी जी से मेरा सवाल ये है कि जो बिग बैंग थी, आग का गोला था, अपने आप फटा, ये पूरी दुनिया अपने आप फिर कैसे बन सकती है? मैं ये तो कह रहा हूं कि जो बिग
بگ بینگ ہے پوری, اور اس کے بعد آگ کا گولا تھا وہ پھٹا, پوری دنیا بن گئی, میں مان رہا ہوں, میں ایگری کرتا ہوں, اس کو قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھو وہ اپنے آپ گولا نہیں پھٹا, بلکہ اس گولے کو پھاڑا گیا, اور جس نے پھاڑا اسی ذات کا نام اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کو 14 صدی پہلے قرآن میں کلیئر کر دیا. کیا کہا؟ وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا, کہ سورج جو چل رہا ہے اپنی, جو اللہ تعالیٰ نے اس کی اسپیڈ مقرر کر دی. الشمس والقمر بحسبان, سورج اور چاند ایک حساب مقرر سے چل رہے ہیں. تو جو اللہ تعالیٰ نے سورج کی اسپیڈ مقرر کر دی, اور جو تھا مقرر کر دی کہ اس سے اوپر نہیں ہو سکتا, اس سے نیچے نہیں ہو سکتا, تو وہ بس وہ اسی حساب سے چل رہا ہے. اگر یہ سورج ایک ذرہ نیچے آ جائے پوری دنیا کو سیکنڈ نہیں لگے گا ختم ہونے میں, یہ خود ان کا بھی دعویٰ ہے. تو اب آپ یہ سوچئے کہ یہ سورج اپنے آپ کیسے چل رہا ہے؟ جب چھوٹے چھوٹے کام اپنے آپ نہیں ہو سکتے تو یہ کوئی نہ کوئی تو کر رہا ہے نا. تو جو کر رہا ہے ان تمام کاموں کے پیچھے جو سب سے بڑا جس کا ہاتھ ہے, جو اپنے امر کے ذریعے اس کام کو کر رہا ہے, اسی ذات کو ہم اپنا مالک معبود سمجھتے ہیں, اور اسی کو ہم اللہ کہتے ہیں. اور ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی جو دنیا اس طرح سے ظاہری طور پہ آپ نے پڑھ لیا کہ وجود میں آ گئی, آگ کا گولا تھا, پھٹا, دنیا بن گئی. میں کہتا ہوں اس گولے کو جس نے پھاڑا تھا وہ ذات اللہ ہے. آج دنیا کے اندر جو ہم دیکھ رہے ہیں, سسٹم دیکھ رہے ہیں, حساب دیکھ رہے ہیں, سائنس نے اتنی ترقی کر لی, کبھی ایسا ہوا؟ چیلنج ہے ہمارا. اتنی ترقی کرنے کے بعد جس نے دنیا کا پہلے انسان کے بارے میں بھی کھوجا, اور قرآن نے بھی بتایا حضرت آدم علیہ السلام, جس نے اس دنیا کو کیسے وجود میں آ گئی دنیا, اس بارے میں بھی تحقیق کی, قرآن نے بھی بتایا, جس کو آپ بگ بینگ کہتے ہیں. تو یہ کبھی کوئی نہیں ابھی تک بتا پایا کہ جب کوئی مر جاتا ہے تو پوری دنیا کے سائنسداں مل کر اس مردے کو زندہ کر کے دکھاؤ. اللہ یہ جو چیلنجز کر رہا ہے یہ ایک پورا کوئی کر کے دکھائے نا. اللہ فرما رہا ہے کہ جب کوئی کسی بندے کا انتقال ہوتا ہے اور ہم اس کی روح کو کھینچتے ہیں, تو اللہ فرما رہا ہے کہ تم سے بھی زیادہ ہم اس کے قریب ہوتے ہیں, لیکن تمہیں نظر نہیں آتے. اللہ فرماتا ہے تم بڑے دعوے کرتے تھے ہم جو چاہیں کر لیں, جاؤ ہم تمہارے اس بندے کی روح کو نکال لیں, تمہارے فلاں انسان کی روح کو کھینچ رہے ہیں, ہمت ہے تو روک کر دکھاؤ. تو یہ جو تمام کام ہو رہے ہیں, یہ دنیا کی لیل و نہار, رات دن, زمین آسمان, چاند سورج ستارے, سیارے, ہوا فضا قضا, زمین آسمان چاند سورج ستارے, یہ تمام چیزیں ایک ایک چیز گواہی دے رہی ہے کہ کوئی نہ کوئی تو ہے جو اس تمام پورے وجود کو چلا رہا ہے, پوری دنیا کے نظام کو سنبھالے ہوئے ہے. وہ کوئی اور ذات نہیں بلکہ خود اللہ رب العالمین کی ذات ہے. مدرسے کی چھت جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ لیڈیز مدرسے کی تیسری منزل کی چھت ہے. اس کے اوپر تقریباً ابھی 12 کمرے بننے ہیں جس میں لڑکیوں کے رہنے کا انتظام ہوگا. بچیاں جس میں تعلیم حاصل کر رہی ہیں, عالمہ کا کورس کر رہی ہیں, بیرونی بچیاں بھی یہاں پر رہتی ہیں. تو بہرحال اس مدرسے کو میں نے بڑی محنت اور مشقت سے اس کو یہاں تک بنایا ہے. اب آپ لوگوں سے خصوصی گزارش ہے کہ ہمارے ساتھ مل کر زیادہ سے زیادہ آپ لوگ تعاون کریں. ہزاروں سینکڑوں روپے ہم لوگ ادھر ادھر برباد کر دیتے ہیں, لیکن جو بھی پیسہ اگر ہمارا راہ خدا میں خرچ ہو جاتا ہے, مدرسوں مسجدوں میں خرچ ہو جاتا ہے, تو پوری زندگی اس کا ثواب ملتا ہے. ہم مر جاتے ہیں, قیامت تک جب تک اس مدرسے میں تعلیم ہوتی رہے گی, جب تک لوگ قرآن پڑھتے رہیں گے, جب تک نماز پڑھی جاتی رہے گی, جب تک اللہ تعالیٰ اس کا ثواب ہمیں عطا کرتا رہے گا. تو اب آپ کے پاس صرف 2 آپشن ہیں. یا تو آپ یہ کہہ دیں کہ یہ کوئی فیک ہے, یہ کوئی پیسہ کمانے کا نیا چکر ہے, تو آپ چھوڑ کر اس ویڈیو کو جا سکتے ہیں. اگر کوئی انسان مدرسے اور مسجد کے نام پر چندہ کر کے اپنا پیٹ بھرے گا تو قیامت کے دن وہ خود اپنا ذمہ دار ہوگا, خود اس کو حساب دینا پڑے گا. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس مدرسے کو تقریباً 1 کروڑ روپے کی سخت ضرورت ہے. آپ لوگ زیادہ سے زیادہ تعاون کریں. آپ کے تعاون کی برکت سے ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں, بہت بڑا کام ہو سکتا ہے. آپ لوگ اگنور نہ کریں بلکہ زیادہ سے زیادہ تعاون کریں. السلام